अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ानुल मुबारक रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नम से आज़ादी। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बअद, फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी रमज़ान हुवा शहरुन अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आख़िरुहु इत्क़ुम मिनन नीरान। अव्वलुहु रहमतुन की दिलनशीन तशरीह। बुज़ुर्गान मोहतरम, इस वक्त मैंने जो हदीस आपके सामने पेश की है उसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमज़ान मुबारक के 3 हिस्से फरमाकर हर एक हिस्से की जुदा जुदा खासियत बयान फरमाई है। चुनाचे हदीस का तर्जुमा फरमाते हैं, रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा महीना है जिसका पहला हिस्सा यानी पहला अशरा रहमत है और इसका दरमियानी हिस्सा यानी दूसरा अशरा मग़फ़िरत है और आखिर हिस्सा यानी आखिर अशरा जहन्नम से आज़ादी का ज़रिया है। मुझे इस वक्त इन तीनों हिस्सों से मुताल्लिक़ कुछ अहम बातें अर्ज़ करने का इरादा है। चुनाचे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पहला अशरा रहमत का है, जिसके बारे में फरमाया गया है अव्वलुहु रहमतुन। मुहक़्क़िक़ीन उलमाए किराम ने लिखा है कि रहमत की निस्बत जब अल्लाह ताला की तरफ की जाए तो इसके मानी अल्लाह ताला का बंदों को नेक तौफ़ीक़ देने और उनके अंदर इताअत व फरमा बरदारी और अता व बख्शिश के जज्बात को पैदा करने के हैं। इसी वजह से अल्लाह ताला को रहीम कहा जाता है। लिहाजा अल्लाह ताला की तरफ रहमत की निस्बत करने का यही मानी है कि वो अपने बंदों को नेक तौफ़ीक़ और नेक हिदायत देने और दादो दहश और अता व बख्शिश से मुताल्लिक़ अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है। रमज़ान मुबारक के पहले अशरे को रहमत खुदाबंदी और तौफ़ीक़ इलाही का अशरा इसलिए कहा गया है कि इसमें मोमिनीन के दिलों में अल्लाह ताला की तरफ से ताअत व बंदगी और रमज़ान मुबारक की इबादतों को पूरी करने की हिम्मत व तौफ़ीक़ के जज्बे की दौलत अता की जाती है। इब्तिदाई सातों की गैर मामूली तासीर। यही वजह है कि रमज़ान मुबारक की इब्तिदाई सातों की गैर मामूली तासीर का एक दो नहीं बल्कि लाखों हज़ारों मुसलमानों ने बेचश्म खुद बार बार मुशाहिदा किया है कि रमज़ान मुबारक के आते ही हर गुनहगार अपने गुनाहों पर नदामत महसूस करता है और जिसने साल भर नमाज़ें नहीं पढ़ी वो 5 वक्ता नमाज़ों बल्कि तरावी की 20 रकातों की पाबंदी करते हुए नज़र आता है और जिसने साल भर कभी कुरान पाक अपने हाथों में नहीं उठाया था वो सुबह शाम बल्कि दिन का एक बड़ा हिस्सा कुरान पाक की तिलावत में मसरूफ़ नज़र आता है। जिन्हें गैर रमज़ान मुबारक में एक लम्हा भी भूख व प्यास बर्दाश्त नहीं होती थी, वो सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक अल्लाह ताला के लिए भूखे प्यासे रोज़े की अजीमुश्शान इबादत को बहुस्न खूबी पूरा करते हुए
نظر آتے ہیں۔ آپ ہی بتائیے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق اور بندہ کے اندر نیکی کے جذبے کو پیدا کر کے اسے ہمت و حوصلہ دینے کی مہربانی اور ہمت نہیں تو اور کیا ہے، جو رمضان مبارک کی ابتدائی ساعتوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی جاتی ہے۔ اوسط مغفرت کی عمدہ تشریح ہے۔ دوسرے عشرے کے بارے میں ارشاد فرمایا گیا، اوسط مغفرت، یہ رمضان مبارک کے دوسرے عشرے کی خصوصیت ہے۔ اس دوسرے عشرے کی خصوصیت کا پہلے عشرے کی خصوصیت سے گہرا تعلق ہے۔ وہ اس طرح کہ جب پہلے عشرہ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت اور توفیق دلوں میں ڈال دی گئی، جس کے نتیجے میں مومنین کے اندر اطاعت و عبادت کا جذبہ پیدا ہو گیا تھا۔ اسی بندگی اور اطاعت کا نور اس کے گناہوں کی ظلمت اور سیاہی کو مٹاتا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ گناہوں کی ساری ظلمت اور سیاہی کو ختم کر دیتا ہے۔ اسی کا نام گناہوں کی معافی اور مغفرت ہے۔ لہٰذا رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ گناہوں کی معافی اور مغفرت کا عشرہ ہے، اور ابتدائے رمضان المبارک سے جو نیکیاں اور عبادتیں کی گئی تھیں ان کا قدرتی نتیجہ اور تاثیر یہ ہے کہ ان کی برکت سے گزشتہ تمام گناہوں کی معافی اور مغفرت ہو گئی۔ البتہ یہ بات ملحوظ رہے کہ معافی اور بخشش کے اس اعلان میں حقوق العباد شامل نہیں، کیونکہ حقوق العباد سے بری ہونے کے لیے ضروری ہے یا تو صاحب حق کے حق کو ادا کر دیا جائے یا اس سے معاف کرا لیا جائے۔ آخر عتق من النیران کی دلچسپ تشریح۔ دوستوں اور بزرگوں، تیسرے عشرے کی خصوصیت بیان کرتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخر عتق من النیران، کہ اس کا آخری عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے۔ جہنم سے آزادی حاصل کرنے کے لیے رحمت اور مغفرت کی ضرورت ہے، اور جو شخص گناہوں کو چھوڑ کر اعمال صالح اختیار کرتا ہے تو اول اس پر اللہ کی رحمت اور مہربانی ہوتی ہے، پھر اس پر مغفرت یعنی بخشش ہوتی ہے، اس کے بعد جہنم سے رہائی حاصل ہوتی ہے۔ اس قاعدے کے موافق جہنم سے آزادی حاصل ہونے کے لیے تمام گناہوں کو چھوڑ کر اعمال صالحہ اختیار کر کے سب سے پہلے رحمت اور مغفرت کے قابل بننا چاہیے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ترتیب بیان فرمائی، یہ نہایت مربوط اور بہترین ترتیب ہے۔ اس کو اسی ترتیب سے ہی ہونا چاہیے تھا کہ رحمت پہلے عشرے سے متعلق ہو، مغفرت دوسرے عشرے سے، اور جہنم سے آزادی تیسرے عشرے سے متعلق ہو۔ اس سے معلوم ہوا کہ دو عشرے محنت و ریاضت اور کارکردگی کے ہیں، اور تیسرا عشرہ صلاح یابی اور اجر پانے کا ہے۔ یہ بیان مرحوم حضرت حافظ محمد عثمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے، جو خطبات عثمانیہ کتاب میں پڑھنے کو ملتا ہے۔ اسی مضمون کو میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر سنایا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔